आधा जो बच जाएगा 1400 कुछ वो मुफ्ती नेमत को वोट दे देगा, बाकी चला गया। कोई तेली के पास गया, कोई चमान के पास गया, कोई भलास्थान के पास गया, कोई उस इलाके में गया, कुछ उस इलाके में गया, कुछ उस इलाके में गया, सब बट के जाएगा। और ये हर तबके में है। शिकवा हो रहे हैं, जायज नाजायज का डिस्कस हो रहा है, बड़े लोग लगे हुए हैं, क्या कमी है, क्या जायज है, क्या नाजायज है, क्या जुल्म है, क्या सितम है, क्या रहम है, क्या इंसाफ, सारी बातें हो रही है ना। अब हम लोग बच्चे आदमी क्या बोले, छोटे मोटे बोली सब इस मैटर पे क्या बोला, लेकिन ये समझो हमारे अपने भी कम नहीं है। ये हमारे ऊपर जो जुल्म होता है ना, इसमें हमारे अपनों का भी बहुत बड़ा कसूर होता है। कभी हम कोशिश नहीं करते हैं एक प्लेटफॉर्म पे आने का, कभी कोशिश नहीं करें, फौरन बढ़ जाएंगे। आधा चला जाएगा तेली के पास, आधा चला जाएगा चमान के पास, आधा चला जाएगा डोम के पास, आधा चला जाएगा फलां कौम के पास, आधा चला जाएगा फलां कौम के पास। आधा जो बच जाएगा 1400 कुछ वो मुफ्ती नेमत को वोट दे देगा, बाकी चला गया। कोई तेली के पास गया, कोई चमान के पास गया, कोई भलास्थान के पास गया, कोई उस इलाके में गया, कुछ उस इलाके में गया, कुछ उस इलाके में गया, सब बट के जाएगा। और ये हर तबके में है, समझ में आया? ऊंचे से लेके नीचे तक, नीचे से लेके ऊंचे तक, हर जगह ये हो रहा है। और जब मुसीबत आ पड़ती है ना, मुसीबत आ गई ना, अब रोता है ये, कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं है, हमारी आवाज़ कोई बुलंद करने वाला नहीं है, हमारी आवाज़ पे आवाज़ कोई मिलाने वाला नहीं है। अब ये देखो, जब मौका था हमें चुनाव लड़ने का, तो छोटे से चुनाव पे तुम एक प्लेटफॉर्म पे आ करके हमको नहीं जिताए। हमको छोड़ो, कम से कम कौम का मर्यादा तुमने रखा, हाँ रखा, बोलो सच बता रहे हैं ना। हम इतने तादाद में थे कि हमें दूसरों की ज़रूरत पड़ती, बताओ सच्ची बात बताओ, दूसरों की ज़रूरत पड़ती, हमें सिर्फ अपनी कौम ही हमको अगर वोट करता तो बताओ कि हम जीत जाते कि नहीं? सच बताओ, हम ज़्यादा संख्या में थे ना, आज चूँकि अकेले खड़े थे हम मुस्लिम कौम में, नहीं अकेले खड़े थे, अगर हमें सिर्फ अपने ही वोट कर देते तो हम जीत जाते कि नहीं? कसम बताओ जीत जाते हैं। लेकिन इतना मालूम था मुस्लिमों को कि सिर्फ हम मुस्लिम लोग मुफ्ती साहब को वोट देंगे, मुफ्ती साहब अच्छे नंबर से जीत जाएंगे। उसके बावजूद आधा कर दिया, समझो पहले बात, आधा कर दिया। क्यों? हमारे में कीड़ा निकालना है, मुफ्ती साहब में ये गलती है, इसको पढ़ाने का ये तरीका सही नहीं है, मुफ्ती साहब में ये अंदाज से पढ़ाता है, मुफ्ती साहब का बोलने का लहजा सही नहीं है, मुफ्ती साहब का अंदाज सही नहीं है, मुफ्ती साहब कैसे पंचायत संभाल लेगा, इनको उतना अंग्रेजी आता है, उतना इनको हिंदी आता है, बताओ तो इसमें मैथ का जरूरत पड़ेगा, हिसाब किताब होगा, ये आएगा, योजना आएगा, इनको ये जानकारी है, बताओ उनको वो जानकारी है ना। सब तोरा दादा का मतलब, हम लोग तो जाहिल आदमी है ना, इतना जाहिल है कि हम अगर निकाह नहीं पढ़ाएंगे तो हम मौलवियों को दे लेना निकाह पढ़ा के तुम्हें हलाली बनाए, अरे हम पढ़ाए हमारा भाई पढ़ाए, वो तो हमारे, ये हमारी बात बहुत कड़वी है, बाद लोगों को लगेगा बहुत तीखा, सुनेगा भी यूट्यूब पे, अल्लाह करे आवाज़ रिकॉर्ड हो जाए, ये यूट्यूब पे डाल देंगे ना तब ऐसी झाल मिर्ची लगेगी पाक विरोधियों को कि ईद सही से नहीं मनाएगा। और आज ही डाल देंगे, आज 30 रमजान है ना, आज ही डाल देंगे ताकि उसका त्यौहार खराब हो जाए, अब उन्हीं का खराब होगा जो खराब आदमी होंगे। अब बताओ क्या बात बता रहे थे? हमारे में लोग गलती निकाला ना इलेक्शन में, है मुफ्ती साहब में ये गलती, ये कैसे चलाएगा, ये कैसे कर लेगा, इनको इतना ये आता एक्सपीरियंस है, ये फलाना है, ढिकाना है, ये है, इनको वोट नहीं, लोग बोलेगा ना। अच्छा इतनी कमियां निकाला मेरे में, सुनना गौर से,
اتنی خامیاں نکال دیا میرے میں. سمجھ میں آ رہی بابو؟ اتنی خامی میرے میں نکال دیا. لیکن جس کا سپورٹ کیا بابو یہ بتاؤ، جس کا سپورٹ کیا اس میں ہم نے کمپیئر کر کے کبھی دیکھا کہ زیادہ خامی دونوں میں کس میں ہوگا؟ ایمانداری بتا دو. کہا بیٹا بتاؤ. ارے بولو نا. ایمانداری اگر کیا اگر ہمارے میں اور ہمارے کیا کہتے ہیں مخالف میں اگر کمپیئر کرتا، بولو سچی بات بولو، رمضان آخری رمضان روزہ ہے، آج 30واں روزہ ہے، کل عید منائیں، سچی بات بولو، کمپیئر کرتا میرے میں اور میرے مخالف میں، دونوں ہم میدان میں چناؤ لڑ رہے تھے، کس میں زیادہ خامیاں نکلتی؟ سچی بات بولو. ارے ہم گلے پچے بھی تھے نا، ہے نہیں؟ تمہارے باپ دادا مجھ سے اچھے ہیں. ایک بات بتاتے ہیں نا، اگر ہم خراب بھی ہیں نا، گندے سندے بھی ہیں نا، تو کم سے کم محمد مصطفیٰ کا امتی ہے نا. اتنا تو مان لو. ہم کچھ بھی ہیں، ٹوٹے پھوٹے ہیں نا، بے عمل ہی لاکھ صحیح، لاکھ ہی ہمارے اعمال کردار صحیح نہیں، لیکن محمد مصطفیٰ کا وارث تو ہے نا، اتنا تو ہے نا. لیکن جس کے پیچھے تو نعرہ لگا رہا تھا اور آوازیں اٹھا رہا تھا اور ڈانس کر رہا تھا، اچھل کود کر رہا تھا، سچ بولو وہ میرے نبی کا کون رشتہ دار ہے؟ کوئی نہیں. کافی بولو. شرم ہوگی تو میرا یہ ویڈیو سن کر کے غلط بولنا. سچی بات تو ہضم نہیں ہوگی. اس کو ہم ڈالیں گے بڑے بڑے واٹس ایپ گروپ میں، ایسے ایسے گروپ میں ڈالیں گے نا جس میں بیرودیوں کے نیند اور نیند دونوں خراب ہو جائیں گے. خواب نہیں لا پائے گا. ویڈیو دیکھتے دیکھتے آنکھ خراب ہو جائے گی، دیکھتے دیکھتے نیند خراب ہو جائے گی، نیند بھی خراب اور نیند بھی خراب، دونوں خراب ہو جائے گی. اس کو ڈالیں گے، حق بات تو بولیں گے، کلیجہ پہ چڑھ کے سینہ پہ ہمچ کے بولیں گے. اور یہ علماء حق کا پہچان ہے، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر باطل سے بات کرو. باطل کے سامنے بھی سر جھکا لیے اور ہاتھ جوڑ دیے. سمجھ میں کیسا عالم ہے تو، اور خود کو وارث پیغمبر کا دعویٰ کرتا ہے. اب بتاؤ کمپیئر لوگ کرتا نا تو ہماری سپورٹ کر دیتا. نہیں بولتا، بولا نہیں بولا، آدھا تیتر آدھا بٹیر ہو گیا. آدھے چلے گئے، آدھے رک گئے، تولا گئے، ویٹ ہو گئے کہ عالموں کو، مفتیوں کو اور نبیوں کے وارثوں کے سپورٹ میں کیا آتے ہیں. اچھا ایسا بھی ہوتا نا، لوگ سمجھ نہیں پایا نا ہماری بات ہے. ایسا بھی ہوتا نا کہ سب مسلمان بھی ہم کو ووٹ دے دیتا، تب بھی کوئی چانس نہیں تھا جیتنے کا. ایک بات بولتے ہیں، تب اگر بٹ جاتا نا تو غم نہیں ہوتا مجھے، ہے نا جی. ارے ایک بات سمجھو ہماری، اگر یہ ہوتا چانس کہ سارے مسلم ہم کو ووٹ کر دیتا پھر بھی ہم نہیں جیتتے، تو گنتی اتنی نہیں تھی ہماری مسلموں کی، تب اگر بٹتا نا تو دکھ نہیں تھا. اتنا معلوم تھا کہ 90% بھی اگر مفتی صاحب کو ووٹ کر دیتے ہیں، اچھے تعداد سے، اچھے گنتیوں سے مفتی صاحب نکل جائیں گے. تھا نا پتا. پھر بھی لوگوں کو پتا نہیں کیا ہو گیا. لوگ کہتے ہیں کہ آج مسلمان پریشان ہیں، ایک پلیٹ فارم پہ نہیں آ رہے، جمع نہیں ہو رہے ہیں. جتنے بولنے والے، چاہے ہمارے گاؤں سماج کے ہو چاہے دوسری جگہ کو ہو، یہ جتنے لوگ لیکچر اور بھاشن دینے والے ہیں نا، یہ سب وقت ہے کہ ایک پلیٹ فارم پہ آنے کے لیے لوگوں کو یہ چاہتا ہی نہیں. اب وہی لوگ زیادہ بکواس کرے گا. مسلمان ایک پلیٹ فارم پہ جمع نہیں ہوگا. مسلمان میں یونیٹی، اجتماعیت، مسلمانوں میں اجتماعیت اور آپسی اتحاد، یہ نہیں ہو پائے گا. یہ کبھی نہیں یہ پلیٹ فارم پہ آئے گا. سب سے پہلے تم نہیں آؤ گے. ابھی اس کہیں کہ تم زیادہ نصیحت کرتا ہے، سمجھاتا ہے، تم کہاں آ کے دکھایا. اور جو مڈل کلاس کے لوگ مسلم ہیں نا، وہ تو چاہتا بھائی ہم کچھ ہے ہی نہیں، چلو کم سے کم گرتے پڑتے بھی ان کے پیچھے پڑ جاتے ہیں تاکہ کم سے کم گھسیٹا کر کے ہی جنت میں تو چلے جائیں گے. یہ بات سمجھ میں آئی؟ تو یہ بن پائے بانی متقی انسان تا
کا ثانی